पाया हकारत से न सिर्फ मेरी उस पेशकश को ठुकराया गया, बल्कि जो नारे बुलंद हुए इस ऐवान में वो तारीख़ में हमेशा स्याहबाब में याद रखे जाएंगे। जनाब स्पीकर, अगर किसी के साथ कोई ज़्यादती होती है तो यकीनन इंसाफ का पलड़ा हर वक्त भारी रहना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। चाहे कोई सियासी लीडर है या ज़िंदगी के किसी भी शोबे से उसका ताल्लुक़ है। जनाब स्पीकर, जब अगला साल आया मैंने फिर दोबारा पेशकश की अपनी जो तकरीर थी, दोबारा बैठ के बात करते हैं। फिर ऐसे नारे बुलंद हुए जिनका जिक्र करना मैं समझता हूँ कि इस ऐवान की तौहीन है। जनाब स्पीकर, आज ये जो तलखियाँ जिस हद तक पहुँच गई हैं, इसका ज़िम्मेदार कौन है? ये आज मैं समझता हूँ कि ऐसी जगह पर पहुँचे हैं कि एक दूसरे से हाथ मिलाने से भी अब झिझकते हैं। इसी मुल्क में वो ज़माना था कि असम्बलियों में बड़ी तनकीद होती थी, बहुत ज़्यादा मुखालफत में बातें होती थी, लेकिन वो ज़माना था जब सियासतदान एक दूसरे के दुख और सुख में शरीक होते थे। जनाब स्पीकर, आज अगर इनके बानी को अगर वहाँ पर कोई मुशाकिल मुसाइब हैं, मुश्किलात हैं, तो बताएं, बैठ के बात करें। मैं आज फिर कहता हूँ, आएँ बैठ के बात करें। और अली मोहम्मद साहब ने अपनी जज्बाती तकरीर में जो जिन बातों का जिक्र किया, काश वो ये भी जिक्र कर देते कि जिस दिन मेरी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, मैं जेल में था और मैंने जनाब स्पीकर सुप्रीम को कहा कि आज तारीख़ है, मेरी वालदा का इंतकाल, वो लंदन में है, उनकी वहाँ से मीत आनी है, तो मुझे आज मैं दरख्वास्त लिख देता हूँ, मुझे आज आप छुट्टी दे दो। उनकी ये मुमकिन नहीं है, ऑर्डर आया कि आपको जाना है, लेकिन आप जाएंगे, हाजिरी लगा के आ जाएंगे। मैं चला गया और वही गाड़ी, मैं यहाँ पर अपनी ज़ाती तकालीफ का रोना नहीं रोना चाहता। इनको पता है कि वो जो ख़तरनाक कैदियों की गाड़ी मुझे क्यों दी गई थी कि मेरी कमर को मुकम्मल तौर पर उसको ज़ोफ़। मैं गया वहाँ पर, अदालत में गया, मेरा ख्याल था कि वो जज साहब कहेंगे कि आपकी वालदा का इंतकाल हुआ, आप क्यों आए हैं, हमें आप चले जाएँ वापस। हम खामोश रहे, बैठे रहे। हमारे लॉयर उठे, उन्होंने कहा जी कि आज अगर आप इजाज़त दे दें तो। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, मैंने आज बुलाए में विटनेस, हर सूरत बयान रिकॉर्ड होगा। जनाब स्पीकर, मैं आपको अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बात बहुत लंबी हो जाएगी। ये ख्वाजा आसफ साहब बैठे हैं, ये राना सनाउल्लाह बैठे हैं, इनको ज़मीनों पर लटाया गया, इनको खाना, ये तो देखिए फ़ैसला इनको कबूल है या नहीं है, या मुझे कबूल है या नहीं है, लेकिन अगर एक फ़ैसला आता है तो एक अंडर ट्रायल कैदी, अली मोहम्मद साहब मुझसे बेहतर जानते हैं, अंडर ट्रायल कैदी और जो जिसको सज़ा मिली उसके जो हकूक़ है, जेल में फ़र्क है। मैं उसमें भी नहीं जाता, लेकिन ये अंडर ट्रायल थे, हम सब अंडर ट्रायल थे। ज़मीनों पर लटाया गया, खाना घर से नहीं लाने दिया गया, दवाइयाँ बंद की गई। मैं कहता हूँ कि मैं किसी सूरत भी नहीं चाहता, मैं यहाँ पर ऐलान करता हूँ बरमला आपके सामने पूरे मुअज़्ज़ज़ ऐवान को गवाह बनाकर कि हम नहीं चाहते कि इनके साथ किस तरह की ज़्यादती जो हमारे साथ होगी। तो मैं ख़ितामन अर्ज़ करूँगा इनकी खिदमत में, आए बैठे, मुल्क को आगे लेके जाने के लिए, मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए आए बैठे। मिला पेशकश की अपनी जो तकरीर थी बजट के हवाले से, आए दोबारा बैठ के बात करते हैं। फिर ऐसे नारे बुलंद हुए जिनका जिक्र करना मैं समझता हूँ कि इस ऐवान की तौहीन है। जनाब स्पीकर, आज ये जो तलखियाँ जिस हद तक पहुँच गई हैं, इसका ज़िम्मेदार कौन है? ये आज मैं समझता हूँ कि 76 साल बाद हम ऐसी जगह पर पहुँचे हैं कि एक दूसरे से हाथ मिलाने से भी अब झिझकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को ये जो पेशकश की गई है ये संजीदा लेना चाहिए और इस मुल्क को मज़ीद अब इन बहरानों से निकालना चाहिए। मुज़ाकरात ही वाहिद हल है, क्योंकि ये न तो आपस में इतनी दूरियां भी नहीं है कि एक टेबल पे बैठकर मुज़ाकरात की जा सके। यकीनन इस मुल्क को उस जगह पर धकेलना नहीं चाहिए जो
یعنی جو نو ریٹرن پوائنٹ ہو، تو اب بھی وقت ہے، مل بیٹھے سب اور پاکستان کو، اس ملک کو ترقی کے پہلو پر آنا جائے، ہر کوئی اپنے اپنے حصے کا کام کرے اور جو جس کی ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری پر جو ہے وہ توجہ دے، تو انشاءاللہ یہ ملک آگے بڑھے گا۔ اور جس طرح سے 8 فروری کے بعد سے تو اس ملک میں جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، جس طرح کی تقسیم ہے، جو نفرت ہے، یعنی وہ اب صرف سیاسی نہیں رہی، وہ معاشروں میں جو ہے وہ پھیل گیا ہے، اور ایک دوسرے کے میت پہ جانا جو ہے وہ گوارا نہیں سمجھتے۔ تو یہ تقسیم یہ ایک ہی صورت میں ختم ہو سکتا ہے کہ سب مل بیٹھ جائے۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے کہ ایک یا دو نہیں، پورے 10 قدم پیچھے ہٹ جائے اس ملک کے خاطر، اور عمران خان کو بھی اپنے جو اسٹینڈ لی ہوئی ہے اس سے پیچھے ہٹنا چاہیے اس ملک کے خاطر۔ پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جو ہے وہ پاکستان کو دی ہوئی ہے۔ ریسنٹلی جو آئی ایم ایف کے آپ اگر رپورٹ دیکھ لیں تو آئی ایم ایف کے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کوئی ایسا ملک نہیں ہے کہ جو اپنے آپ کو سروائیو نہیں کر سکتا ہے، یعنی پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے سروائیو کرنے کے ہر چیز جو ہے وہ دی ہوئی ہے۔ اگر نہیں دی ہے تو ایماندار قیادت، تو پاکستان کو ایماندار قیادت کی بھی ضرورت ہے اس ملک کے خاطر، پاکستان کی ترقی کے خاطر سب مل بیٹھ جائے، اور یہ جو ٹمپریچر ہے، جو حالات بنائی گئی ہے، جو پیدا کی گئی ہے، اس کو پوری طور پر ختم کی جائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ یہ جو پیشکش کی گئی ہے یہ سنجیدہ لینا چاہیے، اور اس ملک کو مزید اب ان بحرانوں سے نکالنا چاہیے۔ مذاکرات ہی واحد حل ہیں، کیونکہ یہ نہ تو آپس میں اتنی دوریاں بھی نہیں ہے کہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کر مذاکرات کی جا سکے۔ یقیناً اس ملک کو اس جگہ پر دھکیلنا نہیں چاہیے جو یعنی جو نو ریٹرن پوائنٹ ہو، تو اب بھی وقت ہے، مل بیٹھے سب اور پاکستان کو، اس ملک کو ترقی کے پہلو پر آنا جائے، ہر کوئی اپنے اپنے حصے کا کام کرے اور جو جس کی ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری پر جو ہے وہ توجہ دے، تو انشاءاللہ یہ ملک آگے بڑھے گا۔ اور جس طرح سے 8 فروری کے بعد سے تو اس ملک میں جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، جس طرح کی تقسیم ہے، جو نفرت ہے، یعنی وہ اب صرف سیاسی نہیں رہی، وہ معاشروں میں جو ہے وہ پھیل گیا ہے، اور ایک دوسرے کے میت پہ جانا جو ہے وہ گوارا نہیں سمجھتے۔ تو یہ تقسیم یہ ایک ہی صورت میں ختم ہو سکتا ہے کہ سب مل بیٹھ جائے۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے کہ ایک یا دو نہیں، پورے 10 قدم پیچھے ہٹ جائے اس ملک کے خاطر، اور عمران خان کو بھی اپنے جو اسٹینڈ لی ہوئی ہے اس سے پیچھے ہٹنا چاہیے اس ملک کے خاطر۔ پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جو ہے وہ پاکستان کو دی ہوئی ہے۔ ریسنٹلی جو آئی ایم ایف کے آپ اگر رپورٹ دیکھ لیں تو آئی ایم ایف کے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کوئی ایسا ملک نہیں ہے کہ جو اپنے آپ کو سروائیو نہیں کر سکتا ہے، یعنی پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے